जनाब हुसैन ने, एक पल्लू जनाब अब्बास ने, एक पल्लू मोहम्मद हनफिया ने, पीछे साहबा रोते आ रहे। आए हमारा रोजेदार इमाम, आए हमारा किसी को कुछ न कहने वाला। मुझे जाजिम भाई यहाँ जुमले अल्लामा हाशिम बहरानी के याद आ गए। हाशिम बहरानी साहब शहादत पढ़ रहे थे नजफ में मेरे मौला की। एक मोमिन खड़ा हो, उसने कहा किबला आप बहुत बड़े आलिम दीन हैं, सिर्फ इतना बता दें अली को एक ज़रब क्यों लगी, हुसैन को 13 ज़रबे क्यों? कोई बात नहीं, रोना नहीं आता, कोई बात नहीं, सोच चेहरा बना ये माहौल की वजह से। अली को एक ज़रब लगी, हुसैन को 13 ज़रबे क्यों? हाशिम बहरानी साहब ने मिंबर छोड़ दी, अमामा उतारा, रो के कहा बता दो, कहा कलामा साहब बता दे, अली के कातिल को पता था कि पीछे 18 बेटे खड़े हैं, अब्बास खड़ा है, कर ले अब्बास खड़ा है, हसन है, हुसैन है, जाफर है, औन है, तालिब है, अब्बास है, हनफिया है। हुसैन के कातिल को पता था ना इसका अकबर रहा ना इसका काशिफ। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। रोते हो ज़ादार, मौला तुम्हारी हाय को कबूल करे। बेटा नहीं, यहाँ पे जनाजा सामने से आएगा जी, बिस्मिल्लाह। मैं ऐलान करूंगा तो जनाजा बस 1 या 2 मिनट, चूंकि हमारे पास वक्त इतना बचे। मौला आपको कोई गम न थी, जनाब सैयदा कौनैन के पाक बेटे के गम के अलावा। अज़ादारों लेके चले बैतुल शरफ की तरफ, पीछे पीछे साहबा ने रोना शुरू किया। अब ये जुमला कायनात के हर गैरतमंद के लिए, मैंने ये नहीं कहा सिर्फ शिया के, कायनात के हर गैरतमंद के लिए ये जुमला है। जैसे बैतुल शरफ करीब आया ना, साहबा ने रोना शुरू किया। अली की आवाज़ आई, हसन हसन जी, मेरे पाक बाबा मेरे साहबा को कहो या चुप कर जाएं, कोई बात मैं नहीं समझा सकती, या चुप कर जाएं या यहाँ से वापस चले जाए। बाबा आपके साहबा हैं, बाबा रो रहे, बाबा मैं किसे कहूँ, बाबा क्यों भेज रहे हो? कहा इनकी आवाज़ मेरी बेटियों के कानों पर, और मौला तुम्हें कोई काम ना देगा, मैं हुसैन कह रहा हूँ, इनकी आवाज़ मेरी बेटियों के कानों पे ना पड़े। नबी और अली के सहाबा हैं, उनकी आवाज़ आलिया के कानों पे ना पड़े। अल्लाह जाने उस वक्त अली ने कैसे बर्दाश्त किया जब 4000 पे गैरतों के मजमे में अली की बेटी ने कहा वो पत्थर ना मारो, मैं उसकी बेटी हूँ जिसका जनाजा रात को 21 रमजान की मुल्तहा सहर, मैं करीब हुआ बस 1 या 2 मिनट के बाद जनाजा आ जाएगा। 21 रमजान की मुल्तहा सहर, अली की आवाज़ आई। मैं सारी ये तवील बात इस बात के लिए की थी, मेरी बीबी का मौजा देखना, कोई दावा नहीं। मेरे वाला फरमाते हैं हसन जी बाबा जरा बाहर तशरीफ ले जाए। हुसैन, अब्बास, हनफिया, जाफिर, अब्दुल्ला, औन, औसत, तालिब, जी बाबा मेरे बच्चों बाहर चले जाओ। 18 बेटे बाहर गए, खामोशी नहीं। मौला कहते हैं मेरी छोटी शहजादी आप भी तशरीफ ले जाओ, छोटी शहजादी भी तशरीफ ले। लाहौर वाली मलका से कहा शहजादी आप भी तशरीफ ले जाए। 18 भाई 2 बहनें बाहर चले गए। बैतुल शरफ में कौन है? एक अली, शाबाश कोशिश करते, एक अली, एक अपने वक्त की बतूल। अली की आवाज़ है मेरी शहजादी चिराग बुझा दे, तुम्हारी हाय कबूल कर, मेरी शहजादी चिराग बुझा दे। आकाजादी ने चिराग बुझा दिया, मैंने नाम नहीं लेना फिर कह रहा हूँ। अली की आवाज़ मेरा बेटा चिराग बुझा दिया, जी बाबा। अच्छा मेरी शहजादी इस वक्त अल्लाह है, मैं हूँ, जिब्रील भी शामिल नहीं, आप हैं। बेटा अभी आजान होगी, तेरा बाबा आखिरी 2 रकत नमाज फजर पढ़ेगा, अपने अल्लाह से विसाल करेगा। मेरी शहजादी आज तक तेरे बाबा ने कुछ नहीं मांगा, आज अगर अमीरुल मोमिनीन गरीब बनकर मांगे अता करोगी। जिस बंदे ने अब तक आंसू नहीं बहाया, अली की बेटी ने चादर समेत दोनों हाथ बाबा के कदमों पर रखे, रो के कहा बाबा 18 भाई तेरी विलायत पे कुर्बान करूं, गरीब ना कहलाओ। बाबा हुक्म कर, अली की आवाज आई,
مجھے چہرہ دکھا۔ جزاک اللہ۔ اللہ جانے کیا سن رہا ہے، چہرے کا نام آنا تھا، عالیہ 2 قدم پیچھے ہٹی، بابا عباس کی بہن ہوں۔ بابا مجھے شرم آتی ہے، بابا امام بن کے حکم نہ دینا، ہاں میری بیٹی کو کھل کے رہنا، تمہیں کوئی پتھر نہیں مارے گا، یہ شام کا بازار نہیں ہے، یہ مسلمانوں کی بستی ہے، یہ چیزا وطنی کا شہر ہے۔ ازادار جبندہ کہتا ہے اب تک میری ہائے نہیں نکلی۔ اچھا بیٹا ٹھیک ہے، چہرہ نہ دکھا، میں جنازہ کا اعلان کرنے لگا ہوں۔ ٹھیک ہے بیٹا چہرہ نہ دکھا۔ جی بابا۔ اچھا بیٹی مجھے تھوڑا سا صحن فاطمہ میں چل کے دکھا۔ پتہ نہیں میں کیا پڑھ رہا ہوں، تم کیا سنیں، تھوڑا سا صحن سیدہ میں چل کے دکھا۔ جازی بھائی سید زادو، مجھے قسم ہے آقا زادی کی، میں نے اپنی آنکھوں سے یہ روایت پڑھی تو پڑھ رہا ہوں، صرف 7 قدم۔ کتنے میرے بچوں، کتنے میرے بچوں، ذرا میرے ساتھ بولو، صرف 7 قدم۔ علی کی بیٹی چلی ہے، 18 بھائی موجود ہے، علی جیسا بابا موجود ہے، بطول کی حویلی ہے، 7 قدموں پر عباس کی مرشد زادی نے کہا بابا تیری بیٹی تھک گئی ہے، آئے کر لے، تھکنے کا نام آنا تھا۔ علی کی آواز آئی میرے بچوں اندر آ جاؤ، سارے بیٹے اندر آئے، مر جاؤ اگر غلط پڑھوں۔ جیسے ہی عباس نے دیکھا عالیہ زمین میں بیٹھی گئی، عباس نے اپنا سر علی کے قدموں پہ مار کے کہا او میرا بابا تیری زندگی میں میری مرشد زادی زمین پر۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ یہی حق ہے رونے کا، یہی حق ہے گریے کا، آپ نے حق ادا کر دیا۔ بس بیٹا 2 منٹ اور انتظار کرنا۔ شہزادی زمین پہ بیٹھی ہے، میرا پڑھنا آسان تھا، میرے بچوں آپ کا سننا آسان تھا۔ زمین پہ کون تشریف فرما ہے؟ قرآن کا سورہ یاسین۔ زمین پہ کون تشریف فرما ہے؟ قرآن کا سورہ کوثر۔ زمین پہ کون تشریف فرما ہے؟ دعائے جناب سیدہ۔ زمین پہ کون تشریف فرما ہے؟ اللہ کے حجاب کا حجاب۔ علی فرماتے ہیں میری شہزادی، جی میرے پاک بابا یہ تیرے 18 بھائی کھڑے ہیں، بس یہی لانا تھا، میں جنازہ نہیں پڑھوں گا، مر جاؤ گے خدا کی قسم، یہ تیرے 18 بھائی کھڑے ہیں۔ جی بابا اچھا یہ بتا تیرا کون سا بھائی تجھے اٹھائے؟ بہت بڑے حوصلے والا ہے جس کی ہائے نہیں تھی۔ دار نے مصوبہ کربلا پڑھوں یا چھوڑ دو، کیونکہ اگر تمہاری ہائے نہ نکلی مجھے قبر تک دکھ رہے گا۔ اس سے بڑا مسائب کا جملہ میرے پاس کوئی نہیں۔ کمینہ تازیانہ گھماتا ہوا وہاں آیا جہاں قرآن کا سورہ یاسین قرآن کی تلاوت فرما رہا تھا۔ آکے کہتے ہیں سجاد ماں کو کہو اب پیدل چلے۔ سجاد نے کہا میری اماں کو چلنا نہیں آتا۔ اس کمینے نے سجاد کی پشت پر سطریں لکھنا شروع کی۔ چھوٹی شہزادی کی آواز آئی اماں تو چل نہ چل، میرا سجاد مر جائے گا۔ بیوی نے کہا نہیں چلوں گی۔ اس کمینے نے لوہے کا تازیانہ شہزادی کے وہ جملہ یاد رکھنا کہ جہاں میں تھک گئی عباس تو اٹھائے گا، یاد ہے نا؟ اس نے تازیانہ مارا، علی کی بیٹی فرات کے کنارے جیسے عباس گرا تھا ویسے شام کے بازار میں آئی، اتنا رش تھا کہ عالیہ سے چلا نہیں گیا، زمین پہ بیٹھ گئی۔ آواز آئی عباس تیری بہن تھک گئی ہے۔ عباس کے سر نے پرواز کی، عالیہ تیری چپ نے مار دیا اور تیرے بھائی کی۔ حضرات ایک ضروری اعلان سنیے، مسلمانوں نے علی کی پاکیزہ بیٹی کے بابا کو زہر پوچھی تلوار مار کر شہید کر دیا۔ آج اس کا جنازہ شیشہ اتنے میں آ رہا ہے، یہ اس کا جنازہ ہے جس کی بیٹیاں عید کے روز موت میں خوش ہیں۔